अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। अमेरिका ने पाकिस्तान को अपनी नई सिक्योरिटी पॉलिसी में पहली बार रूस और शिमाली कोरिया की कैटेगरी में डाल दिया है। और जिस तरह की ज़ुबान ट्रंप इंतज़ामिया ने इस्तेमाल की है वो सिर्फ एक इंटेलिजेंस अलर्ट नहीं बल्कि एक नई सर्द जंग का ऐलान है। आज की ये वीडियो मामूल की न्यूज़ अपडेट नहीं है। आज हम इन सब कोड्स को डी कोड करेंगे जो पिंडाल में बैठी तुलसी गैबर्ड और इनके पीछे मौजूद अमरीकी डीप स्टेट ने पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किए। वो कहते हैं कि पाकिस्तान एक इमर्जिंग मिसाइल थ्रेट है, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि ये पूरा ड्रामा दरअसल पाकिस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी की कामयाबी का सर्टिफिकेट है। और आज की इस वीडियो के आखिर तक आप जान जाएंगे कि जब भारत का अग्नि 6 फेल हो रहा है तो पाकिस्तान का शाहीन 3 अमरीकियों की नींद क्यों उड़ा रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस तमाम दबाव के बावजूद पाकिस्तान का असल दिफाई कार्ड क्या है जिसे इस्तेमाल करने की हिम्मत किसी को नहीं होगी। वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि आखिर में मैं आपके साथ एक ऐसी स्कोप शेयर करूंगा जिसने पूरी दुनिया के थिंक टैंक्स को चौंका कर रख दिया है। तो दोस्तों, आज से कुछ वक्त पहले एक रिपोर्ट सामने आई जिसमें डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया में उस वक्त की डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस यानी DNI बनने वाली तुलसी गैबर्ड ने पेंटागन की एक ब्रीफिंग में पाकिस्तान को एक लॉन्ग रेंज मिसाइल थ्रेट के तौर पर नामजद किया था। और ये कोई मामूली बात नहीं है। इससे पहले अमरीकी डोजियर्स में पाकिस्तान का जिक्र सिर्फ एक रीजनल एक्टर के तौर पर आता था जिसकी जोरी सलाहियत सिर्फ भारत को डैटर करने के लिए है। लेकिन अब पहली बार US इंटेलिजेंस कम्युनिटी ने कहा है कि पाकिस्तान की मिसाइल टेक्नोलॉजी तेज़ी से वो सलाहियत हासिल कर रही है जो बैनुल बर्र-ए-आज़मी कैटेगरी में आती है और ये बराह रास्त अमरीकी मेन लैंड के लिए एक पोटेंशियल ख़तरा बन सकती है। अब ये सुनकर पाकिस्तान में बैठे हमें गुस्सा आने के बजाय बहुत ठंडे दिमाग से इस बयान को उल्टा पढ़ना है। सबसे पहले हम तुलसी गैबर्ड के बयानात को समझते हैं। वो कहती हैं कि पाकिस्तान पहले ही दुनिया की 6ठी सबसे बड़ी न्यूक्लियर वेपन स्टेट बन चुका है और इसका फोकस अब सिर्फ भारत पर नहीं है बल्कि वो अपनी मिसाइलों की रेंज बढ़ाकर इन्हें हॉरिजॉन्टल डेप्थ दे रहा है ताकि वो साउथ एशिया से बाहर के टारगेट्स को भी इंगेज कर सके। यहाँ गैबर्ड ने खास तौर पर शाहीन 3 का नाम लिया है। शाहीन 3 अभी तक पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक फोर्सेस के पास एक सॉलिड फ्यूल्ड मिसाइल है जिसकी रेंज 2750 किलोमीटर है और ये मिसाइल पूरे भारत को कवर करता है। लेकिन अमेरिकियों का असल डर ये है कि पाकिस्तान के पास अब वह टेक्नोलॉजी आ चुकी है जिससे वो स्पेस प्रोग्राम और मल्टी वार हेड टेक्नोलॉजी यानी MIRV के ज़रिए इस रेंज को 4000 से 5500 किलोमीटर तक ले जा सकता है। और अगर ऐसा हो गया तो मिडल ईस्ट, यूरोप के कुछ हिस्से और बहरुल काहिल में मौजूद अमरीकी इत्तेहादी बराह रास्त पाकिस्तानी मिसाइलों की जद में आ जाएंगे। यहाँ पर एक बहुत दिलचस्प टेक्निकल पॉइंट है जिसे समझना आपके लिए ज़रूरी है। अमरीकी इंटेलिजेंस बार बार पाकिस्तान के सॉलिड फ्यूल मिसाइल प्रोग्राम का जिक्र कर रही है क्योंकि वो जानते हैं कि सॉलिड फ्यूल और लिक्विड फ्यूल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लिक्विड फ्यूल मिसाइलों को लॉन्च करने से पहले फ्यूल भरना पड़ता है जिसमें कई घंटे लगते हैं और सैटेलाइट इन्हें आसानी से देख लेते हैं। लेकिन सॉलिड फ्यूल मिसाइल एक बुलेट की तरह होता है। आप इसे कहीं भी ट्रक पर रख कर चलते फिरते 5 मिनट में फायर कर सकते हैं। ये टेक्नोलॉजी बहुत कम ममालिक के पास है और पाकिस्तान ने इसे प्राइवेट सेक्टर की मदद से मुकम्मल तौर पर इंडिजिनस तरीके से डेवलप किया है। जब तुलसी गैबर्ड कहती हैं कि पाकिस्तान का मिसाइल प्रोग्राम तेज़ी से अपनी सलाहियतों में इजाफा कर रहा है तो वो दर हकीकत ये तस्लीम कर रही हैं कि अमरीकी पाबंदियाँ और MTCR जैसी पाबंदियाँ पाकिस्तान को रोकने में नाकाम रहीं, बल्कि उल्टा पाकिस्तान ने यह साबित कर दिया कि वो हर तरह के क्रिटिकल कंपोनेंट मुकामी तौर पर बना सकता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर अमेरिका को इस वक्त पाकिस्तान को रूस और शिमाली कोरिया के बराबर खड़ा करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। इसका ताल्लुक दो बड़ी स्ट्रेटेजिक पेशरफ्तों से है जिन्हें मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली वजह पाकिस्तान का उभरता हुआ स्पेस और हाइपरसोनिक प्रोग्राम है। आपने देखा होगा कि हाल ही में पाकिस्तान ने अपना पहला मल्टी मिशन सैटेलाइट चीन की मदद से लॉन्च किया और इससे भी अहम ये बात है कि पाकिस्तानी साइंसदानों ने इंडिजिनस गाइडेंस सिस्टम्स तैयार कर लिए हैं जो GPS के बगैर भी काम करते हैं। दूसरी सबसे बड़ी वजह सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक के साथ पाकिस्तान की दफाई शराकतदारी है। अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट इस बात से खौफजदा है कि कहीं पाकिस्तान अपनी बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी सऊदी अरब को ट्रांसफ़र न कर दे, क्योंकि अगर सऊदी अरब के पास पाकिस्तान जैसी मिसाइल टेक्नोलॉजी आ गई तो मशरक़ वस्ता में इसराइल की बर्तरी ख़त्म हो जाएगी। यही वजह है कि हाल ही में अमरीकी थिंक टैंक्स में ये बहस ज़ोरों पर है कि पाकिस्तान एक एटमी डोमिनो इफेक्ट का मरकज़ बन सकता है और इसे इब्तदाई तौर पर ही कंटेन करना ज़रूरी है।
اب تھوڑی سی گہرائی میں چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے میزائل پروگرام میں اصل میں ایسا کیا ہے جو ان کے لیے گیم چینجر ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں ابابیل میزائل کی۔ ابابیل ایک میڈیم رینج بیلسٹک میزائل ہے جس کی رینج 2200 کلومیٹر ہے، لیکن اس کی اصل طاقت اس کی رینج نہیں بلکہ اس کی ملٹیپل انڈیپینڈنٹ ری انٹری وہیکل یعنی MIRV صلاحیت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی میزائل 3 سے 5 مختلف نیوکلیئر وار ہیڈز لے کر جا سکتا ہے اور ہر وار ہیڈ اپنا الگ الگ ٹارگٹ ہٹ کر سکتا ہے۔ فضا میں داخل ہوتے وقت یہ وار ہیڈز 3 مختلف سمتوں میں بکھر جاتے ہیں، جسے بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم جیسے کہ بھارت کا S-400 یا امریکہ کا تھارڈ سسٹم روک نہیں سکتے۔ یہ وہ ٹیکنالوجی ہے جو پاکستان نے بھارت سے پہلے حاصل کر لی، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جس نے امریکیوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ لیکن یہاں ایک اور سیاسی اینگل بھی ہے جسے سمجھنا ضروری ہے، اور وہ ہے چین کا عنصر۔ ٹرمپ انتظامیہ دراصل پاکستان کو چین کے ساتھ مل کر پریشر کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس وقت پاکستان چین اقتصادی راہداری سی پیک کے دوسرے فیز میں داخل ہو چکا ہے، اور پاکستان نے چین سے جنگی جہاز، سب میرینز اور جدید ترین اسٹیلتھ ٹیکنالوجی حاصل کی ہے۔ امریکی اسے اپنے انڈو پیسیفک اسٹریٹجی کے لیے خطرہ تصور کرتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ اگر پاکستان نے اپنی بڑھتی ہوئی میزائل صلاحیت کو چین کی کمرشل بیسز کے دفاع کے لیے استعمال کیا تو یہ امریکی بحریہ کے لیے ایک ڈبل تھریٹ بن جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ٹولسی گیبرڈ نے اپنی بریفنگ میں بار بار پاکستان کے وسیع تر سیکیورٹی مفادات کا ذکر کیا اور کہا کہ پاکستان کی رینج اب ساؤتھ ایشیا کے سیاق و سباق سے باہر جا رہی ہے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے اس صورتحال کا پس منظر سمجھ لیتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے تک امریکی پالیسی پاکستان کے لیے ڈو مور پر مبنی تھی، یعنی وہ پاکستان سے دہشت گردی کے خلاف مزید اقدامات کا مطالبہ کرتے تھے اور بدلے میں امداد دیتے تھے، لیکن اب یہ پالیسی مکمل طور پر بدل چکی ہے۔ اب امریکہ پاکستان کو ایک پیئر کمپٹیٹر کی طرح دیکھ رہا ہے، اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی اسٹریٹجک جیت ہے، اگرچہ اس میں خطرات بھی بہت زیادہ ہیں۔ جب کوئی سپر پاور آپ کو اپنے لیے خطرہ سمجھنے لگتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے وہ صلاحیت حاصل کر لی ہے جہاں آپ کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان آج جس مقام پر کھڑا ہے وہاں وہ صرف اپنی سرزمین کا دفاع نہیں کر رہا بلکہ پوری ملت اسلامیہ کے لیے ایک ڈیٹرنس کی حیثیت رکھتا ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی لابی بھی پاکستان کے خلاف مسلسل بیانیاں تیار کر رہی ہے۔ تکنیکی لحاظ سے دیکھا جائے تو پاکستان کا شاہین 3 اور ممکنہ طور پر شاہین 4 پروگرام امریکی تھنک ٹینکس کے لیے ایک بلیک باکس کی طرح ہے۔ انہیں معلوم نہیں کہ پاکستان نے اصل میں کون سی میٹلرجی استعمال کی ہے۔ ہیٹ شیلڈز کے لیے پاکستان نے ایسے کمپوزٹ میٹیریلز بنا لیے ہیں جو ری انٹری کے وقت 10,000 ڈگری سیلسیس تک کا درجہ حرارت برداشت کر سکتے ہیں، اور یہ وہ ٹیکنالوجی ہے جو بہت کم ممالک کے پاس ہے، اور پاکستان نے اسے مکمل طور پر ریورس انجینئر کر لیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان واقعی ایک ICBM بنانا چاہتا ہے؟ پاکستان کی دفاعی پالیسی ہمیشہ سے کریڈیبل منیمم ڈیٹرنس پر مبنی رہی ہے، لیکن امریکیوں کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان ICBM کی صلاحیت حاصل کر لے گا دراصل ایک خود ساختہ پیش گوئی ہے جسے وہ سچ ثابت کرنے کے لیے پریشر بنا رہے ہیں۔ اب اس ساری صورتحال میں پاکستان کا سب سے بڑا اسٹریٹجک کارڈ کون سا ہے؟ وہ ہے پاکستان کا انسانی اثاثہ، یعنی وہ سائنسدان اور انجینئر جنہوں نے یہ سب ممکن بنایا۔ دنیا یہ جان کر حیران ہے کہ پاکستان نے کس طرح محدود وسائل کے باوجود ایسی ٹیکنالوجی حاصل کر لی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا دفاعی اثاثہ اس کی مسلح افواج کا مورال ہے۔ پاکستانی فوج اور اسٹریٹجک فورسز اس وقت پوری طرح سے تیار ہیں اور انہیں معلوم ہے کہ ملک کی بقا داؤ پر لگی ہوئی ہے۔ اب ویڈیو کے آخر میں آپ کو وہ خصوصی سکوپ بتاتا ہوں جس کی وجہ سے پوری دنیا کے دفاعی تجزیہ کار چونک گئے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ پاکستان نے نہ صرف اپنے جوہری ہتھیاروں کی حفاظت کو یقینی بنایا بلکہ حال ہی میں کچھ ایسے سائبر ڈیفنس سسٹمز متعارف کرائے گئے ہیں جو کسی بھی بیرونی کمانڈ اینڈ کنٹرول ہیکنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان نے اپنے نیوکلیئر فیوژن ریسرچ میں بھی غیر معمولی ترقی کی ہے جو اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ پاکستان کی اگلی نسل کے ہتھیار اور بھی زیادہ طاقتور ہوں گے۔ دوستو، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی سوچ کو وسعت دیں اور یہ سمجھیں کہ پاکستان صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک ایسی طاقت ہے جو اب دنیا کے فیصلوں کو متاثر کر سکتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں پر مزید گہرائی سے تحقیق چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ پاکستان کا کون سا میزائل سسٹم آپ کے خیال میں سب سے زیادہ گیم چینجر ہے۔ کیا یہ ابابیل ہے یا شاہین ہے؟ اپنی رائے ضرور دیجیے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے تاکہ پوری قوم کو اپنی حقیقی طاقت کا علم ہو۔
چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ پاکستان کی ڈیفنس سے جڑی ہر بڑی خبر سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔